शाखाना केस में बानी चेयरमैन पीटीआई और अहलिया बुशरा बीबी की सजा मुअत्तल कर दी है। बड़ी खबर है, आप तक पहुंचा रहे हैं। आपको ये बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से तोशाखाना केस में बानी चेयरमैन पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की सजा को मुअत्तल कर दिया गया है। तोशाखाना का मामला और इस मामले के ऊपर बानी चेयरमैन पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की सजा को मुअत्तल कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से अपडेट्स आप तक पहुंचा रहे हैं। इसी हवाले से तफसीलात हासिल करेंगे। नुमाइंदा जीएनएन इदरीस अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। इदरीस अब्बासी, क्या कहा गया है इस सजा मुअत्तली के फैसले में? जी देखिए, बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के लिए एक तरह से ये ईद से कबल एक बड़ा रिलीफ है कि जो तोशाखाना केस है उसमें उन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो डिवीजन बेंच है उसने उनकी जो सजा है वो मुअत्तल कर दी है और अदालत ने कहा है कि मरकजी अपीलों पर समाअत जो है वो ईद के बाद करेंगे। ताहम दोनों की जो तोशाखाना केस में सजा है उसको मुअत्तल कर दिया गया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने समाअत की, जिसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब जो है वो शामिल थे और बुशरा बीबी की जानिब से बैरिस्टर अली जफर जो है बानी पीटीआई और इनकी तरफ से अदालत में पेश हुए और नैब की जानिब से प्रोसिक्यूटर अमजद परवेज जो है अदालत में पेश हुए। चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि अली साहब, अगर आप अपीलों पर दलाइल देंगे तो हम आपको जो है वो नहीं सुन सकते। साइफर केस में अपीलों को सुना जा रहा है, दोनों अपीलों को एक साथ सुना जो है वो नहीं जा सकता। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि सलमान सफदर ने कहा था कि साइफर अपीलों पर वो आधे घंटे के दलाइल जो है वो देंगे, मुझे इस केस में जो है वो आज दलाइल करने दें। चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर आप सजा मुअत्तली के ऊपर दलाइल देना चाहते हैं तो हम सुन लेते हैं। तहम इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना तहाइफ का जो केस है उसमें बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की जो है वो सजा जो है वो मुअत्तल कर दी है। नैब प्रोसिक्यूटर के बयान की रोशनी में जो है वो सजा को मुअत्तल किया गया है। फैसले का जायजा लिया है। ये सजा मुअत्तल का केस है, ये नैब प्रोसिक्यूटर ने जो है वो अदालत में बताया, जिस पर अदालत ने कहा कि ये नैब का बड़ा काबिल तारीफ मौक़िफ़ जो है वो काबिल तारीफ मौक़िफ़ है। ये अदालत ने अपने रिमार्क्स दिए। नैब प्रोसिक्यूटर के बयान के बाद जो है वो अदालत ने बानी पीटीआई की जो सजा है उसको मुअत्तल किया है। इससे कबल एहतसाब अदालत जो इस्लामाबाद है उन्होंने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को इस तोशाखाना केस में 14 साल जो है वो कैद सजा सुनाई थी और दोनों मुल्जिमान ने एहतसाब अदालत के फैसले को चैलेंज किया था और इसी फैसले की रोशनी में बानी पीटीआई अडियाला जेल में कैद, जबकि बुशरा बीबी बनीगाला में जो है वो कैद हैं और अब 14 साल की कैद थी। ताहम अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने सजाएं जो है वो मुअत्तल कर दी हैं, 14 साल की सजा। और ये नैब प्रोसिक्यूटर जो अमजद परवेज जब अदालत में पेश हुए उन्होंने कहा कि फैसले का जायजा लिया है और ये सजा मुअत्तली का जो है वो केस बनता है, जिस पर अदालत ने कहा कि ये नैब का एक बड़ा काबिल तारीफ जो है वो मौक़िफ़ है और अदालत ने इन दोनों की सजा जो है वो मुअत्तल कर दी है। जी ठीक है इदरीस अब्बासी, इस हवाले से ये कहिएगा कि जो मौक़िफ़ रखा गया था पीटीआई की जानिब से और जो दलाइल दिए गए वो भी हमारे नाज़रीन को बताइएगा। जी देखें, आज तो के एक तरह से अगर देखा जाए तो ये तोशाखाना केस को टेकअप ही नहीं किया गया था साइफर केस की वजह से और अदालत में पहले यही तयशुदा था कि साइफर केस को पहले देखेंगे और फिर उसके बाद तोशाखाना केस को। लेकिन चूंकि साइफर केस डे टू डे हेयरिंग चल रही थी और उसकी अब हेयरिंग कल होनी है, तो आज जो एक मुकर्ररा तारीख थी तोशाखाना की वो आज फिक्स थी और उसमें आज इब्तदाई दलाइल जो है वो सुने जाने थे। और आज जिस तरह अदालत में चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स भी दिए कि हम आपकी अपीलों को जो है वो डिटेल में जो है वो नहीं सुन सकते, तो हम आपकी सजा मुअत्तली के ऊपर अगर आप दलाइल देना चाहते हैं तो हम उसको सुन लेते हैं। जिस पर इस्लाम जो प्रोसिक्यूटर हैं अमजद परवेज नैब प्रोसिक्यूटर, उन्होंने भी ये अदालत में अपना खुद बयान दे दिया कि इस जो एहतसाब अदालत का इस तोशाखाना केस से मुतल्लिक जो फैसला था उसका हमने जायजा लिया है और ये सजा मुअत्तली का केस है। जब नैब प्रोसिक्यूटर अदालत में ये खुद आके बयान दे रहे हैं कि ये केस जो है वो उसमें सजा मुअत्तल जो है वो की जा सकती है, तो उस पर अदालत चूंकि जब दलाइल दिए जाते हैं वकला की जानिब से तो मुद्दई की जानिब से यही दलाइल दिए जाते हैं कि सजा जो है वो मुअत्तल की जाए और प्रोसिक्यूटर की जानिब से अगर उसकी मुखालफत की जाए तो फिर अदालत को उसके ऊपर डिसाइड करना होता है कि ये सजा मुअत्तल की जानी चाहिए या नहीं। लेकिन जब यहाँ पर मामला ये है कि नैब प्रोसिक्यूटर ने खुद ही अदालत में ये बयान दे दिया है कि सजा मुअत्तल जो है वो की जा सकती है, ये केस सजा मुअत्तली का है, जिसके बाद अदालत ने बगैर किसी सोच के जो है वो जब नैब प्रोसिक्यूटर की जानिब से ये कहा गया कि ये सजा मुअत्तल इस केस
کیس میں ہو سکتی ہے، جس پر عدالت نے جو ہے بغیر کسی رکاوٹ کے جو ہے وہ سزا صرف معطل کی ہے۔ تاہم اس پر جو ڈیٹیل جو اس آرڈر ہے، اس آرڈر کو کالعدم قرار دینے کے حوالے سے اس پر جو معاملہ ہے، فیصلہ معطل کرنے کے حوالے سے اس پر جو معاملہ ہے وہ عید کے بعد عدالت نے کہا ہے کہ ہم اس کو عید کے بعد دیکھیں گے۔ تاہم وقتی صرف اور صرف جو یہ توشہ خانہ کیس کے اندر سزا جو ہے وہ معطل ہوئی ہے، آرڈر جو ہے وہ اپنی جگہ پہ سسٹین کرتا ہے اور اس پہ صرف ان کی سزائیں جو ہے وہ معطل کی گئی ہیں اور اس پر ان کی رہائی جو ہے وہ دونوں کی ممکن ہو سکتی ہے۔ جی بالکل ٹھیک، بڑا اس کو ریلیف کہا جا سکتا ہے۔ ادریس عباسی، آپ کہیے گا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے، پی ٹی آئی کے وکلاء کی جانب سے یا پی ٹی آئی کے جو سینئر قیادت ہے ان کی جانب سے اس کے متعلق اب تک کوئی موقف سامنے آ سکا؟ دیکھیں، ابھی تک تو کوئی اس طرح کا موقف جو ہے وہ پارٹی قیادت کی جانب سے جو ہے وہ نہیں سامنے آیا گیا کہ اس کیس کے اوپر۔ تاہم جو ہے وہ اپیل جو ہے وہ اس کی معطل ہو چکی ہے، سزا معطل ہو چکی ہے اور جس پر ابھی پارٹی قیادت ہے وہ اس پر اپنا بیانیہ دے گی۔ تاہم اب دیکھنا ہے کہ وہ اس پہ اپنا کیا بیانیہ جو ہے وہ بیان جاری کرتے ہیں، لیکن اوبویسلی بات ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے، پی ٹی آئی قیادت کے لیے ایک بڑا سا ریلیف ہے، بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے لیے کہ بہت بڑا جو ہے وہ ریلیف ہے، چونکہ اگر ہم دیکھیں تو توشہ خانہ کیس جس میں 14 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے، جو نیب کے اگر قوانین کے دیکھیں توشہ خانہ کی حد تک، تو اس میں 14 سال جو ہے وہ سب سے زیادہ سزا جو ہے وہ اس کیس میں 14 سال کے حد تک ہے۔ اور جو عدالتی تاریخ ہے احتساب عدالت اسلام آباد کی، اس میں بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو عدالتی احتساب عدالت اسلام آباد کی عدالتی تاریخ میں سب سے زیادہ سزا جو ہے وہ انہی دو کو جو ہے وہ سنائی گئی تھی۔ جج محمد بشیر جو تھے اس وقت کے جج، انہوں نے یہ سزا سنائی تھی اور وہ اب اس 14 مارچ کو ریٹائر ہو چکے ہیں اور انہوں نے اپنے اس تقریباً 9 سالہ کیریئر میں، جب وہ احتساب عدالت اسلام آباد تھے، انہوں نے اپنے اس پورے کیریئر میں سب سے زیادہ جو سزا تھی 14 سال کی، وہ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو جو ہے وہ سنائی تھی۔ اور اس کے بعد بشرا بی بی جو ہے وہ سیکیورٹی وجوہات پہ ان کو بنی گالہ میں سب جیل قرار دے کے وہاں پہ قید رکھا گیا تھا، اور بانی پی ٹی آئی چونکہ پہلے ہی سے دیگر کیسز میں اڈیالہ جیل میں قید تھے، تو اس میں ان کو اڈیالہ جیل میں ہی جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی قید ہیں اور اب ان دونوں کی اس کیس میں سزا جو ہے وہ معطل ہو چکی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے اس پر کیا جو ہے وہ پارٹی قیادت جو ہے وہ اس پر رد عمل دیتی ہے، لیکن ایک طرح سے دیکھا جائے تو یہ بڑا ایک خوشائند اور بڑا ایک فیصلہ ہے پی ٹی آئی قیادت کے لیے بھی اور بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے لیے بھی۔ جی بالکل ٹھیک ہے ادریس عباسی، ابھی سے کچھ دیر پہلے آپ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ رہائی ممکن ہو سکتی ہے بانی پی ٹی آئی کی بھی اور ان کی اہلیہ کی بھی، کوئی ایسی چیز اب بھی آپ سمجھتے ہیں کہ موجود ہے جو ان کو ابھی بھی بیہائنڈ دا بارز رکھ سکتی ہے؟ دیکھیں، بانی پی ٹی آئی کی حد تک اگر بات کریں تو مختلف کیسز ایسے ہیں جن میں ان کی ضمانتیں ہونا باقی ہیں اور 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ہے اس میں بانی پی ٹی آئی کی ابھی تک تاحال ضمانت نہیں ہو سکی ہے اور اس میں چونکہ وہ قید ہیں، تاہم جو توشہ خانہ میں تو سزا ان کی معطل ہو چکی ہے، ان میں اس کے رہائی جو ہے وہ ممکن ہے۔ سائفر کیس میں سپریم کورٹ آلریڈی ان کی ضمانت منظور کر چکی ہے، لیکن اوبویسلی بات ہے بانی پی ٹی آئی کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ضمانت نہیں منظور، جس کی وجہ سے ان کی رہائی ممکن جو ہے وہ نہیں ہے۔ دوسری جانب جو بشرا بی بی ہیں، ان کی توشہ خانہ میں تو سزا معطل ہو چکی ہے، لیکن ان کی چونکہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بھی ضمانت کا ایشو ہے، تو ان کی بھی رہائی کا جو ہے وہ ایشو اس اسپیسیفک کیس کی وجہ سے جو ہے آ سکتا ہے۔ باقی بانی پی ٹی آئی کے دیگر بہت سے جو کیسز ہیں جن میں ان کی گرفتاریاں جو ہے وہ ڈلی ہوئی ہیں اور اس میں ان کی ضمانتیں ہونا باقی ہیں، لیکن بشرا بی بی کی حد تک اگر دیکھا جائے تو صرف 190